जून 2019 में फिलाडेल्फिया की बंदरगाह पर 20 टन ड्रग्स के बड़े पैमाने पर कब्जे की खबरें आती हैं। The feds are investigating one of the largest drug busts in US history. अथॉरिटीज का कहना था कि ड्रग्स की कीमत $1 बिलियन से ज्यादा हो सकती है, लेकिन ये केस ड्रग्स की स्मगलिंग के दूसरे केसेस की तरह नहीं था। वैसे तो रोजाना कंटेनर्स में ड्रग्स स्मगल होती हैं, लेकिन ये वाकया गैर मामूली था और काफी अलग भी था। ये सिर्फ ड्रग्स की भारी मिकदार ही नहीं थी, बल्कि इसमें शिप्स के क्रू के मुलविस होने का मामला भी था। ये सिर्फ एक बहरी जहाज पर नहीं हो रहा था। इसमें हैरान करने वाली बात ये थी कि जिस जहाज से ड्रग्स पकड़े गए थे, ये जहाज दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग कंपनी का था, जो इसे एक बहुत ही हसास मामला बनाता था। और ये एक ऐसा वाकया भी था जिसके वसीतर असरात शिपिंग इंडस्ट्री पर हो सकते थे। हर साल दुनिया की 90% तिजारत इन्हीं शिप्स के जरिए की जाती है। एक अंदाजे के मुताबिक $14 ट्रिलियन की मालियत का सामान एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाता है। शिपिंग इंडस्ट्री आलमी मईशत में बैकबोन की हैसियत रखती है। इतने बड़े पैमाने पर होने वाली तिजारत को आसानी और तेजी के साथ चलाने के लिए पोर्ट्स, शिपिंग कंपनीज और कस्टम अथॉरिटीज पर शदीद दबाव होता है। ये मुमकिन नहीं है कि हजारों की तादाद में कंटेनर्स जो हर शिप पर मौजूद होते हैं, उनमें से हर एक की तलाशी या चेकिंग की जाए। नॉर्दर्न यूरोप की बंदरगाहें, जिनमें बेल्जियम की एंटवर्प पोर्ट और नेदरलैंड की रॉटरडैम पोर्ट तवील अरसे से आलमी तिजारत का मरकज रही हैं। इसी वजह से पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर इंतहाई मौसर और शानदार है। गुज़िश्ता अरसे में यूरोप में कोकेन की डिमांड में काफी इजाफा हुआ है। ड्रग डीलर्स इन्हीं दो पोर्ट्स के जरिए न सिर्फ यूरोप बल्कि अफ्रीका और एशिया में भी ड्रग्स की स्मगलिंग करते हैं। पोर्ट एंटवर्प पर मामूल की चेकिंग के लिए एक कंटेनर को रोका गया और चेकिंग करने पर उन्हें इस कंटेनर से 1000 किलोग्राम कोकेन मिली। आमतौर पर स्मगलर्स कई तरीकों से ड्रग्स स्मगल करते हैं, लेकिन कंटेनर में कोकेन लकड़ियों से बरामद हुई। पोर्ट एंटवर्प के हुकाम के मुताबिक वहां पर आने वाले कंटेनर्स में से सिर्फ 1.5% कंटेनर्स की ही चेकिंग कर सकते हैं। इसी वजह का फायदा उठाते हुए स्मगलर्स ड्रग्स की भारी मिकदार को स्मगल करने में कामयाब हो जाते हैं। 2008-2009 के दरमियान पुलिस हकाम और कस्टम अथॉरिटीज ने नोट करना शुरू किया कि कुछ कमर्शियल शिप्स का क्रू पोर्ट्स पर दाखिल होने से पहले इन शिप्स पर मौजूद कोकेन के बैग्स छोटे शिप्स पे फेंक देते थे, और ये वाकई एक बड़ी पेशरफ्त थी। इसका मतलब ये था कि शिप्स के क्रू में से कोई इसमें मुलविस था। यूरोपियन लॉ एनफोर्समेंट इन्वेस्टिगेटर्स के लिए ये हैरानकुन था कि कमर्शियल शिपिंग कंपनीज कोकेन की स्मगलिंग में मुलविस दिखाई दे रही थी। मजीद तहकीकात करने पर जिस कंपनी का नाम सामने आया वो MSC थी, मेडिटेरियन शिपिंग कंपनी, जो आज की दुनिया की सबसे बड़ी शिपिंग कंपनी है। MSC स्विट्जरलैंड की एक प्राइवेट कंपनी है। गुज़िश्ता 5 या 6 दहाइयों के अरसे में इस कंपनी ने एक शिप से 650 शिप्स तक तरक्की की है। ये कामयाबी जो MSC ने इंतहाई छोटे अरसे में हासिल की थी, ये वाकई हैरानकुन थी। 2000 की दहाई के शुरू के सालों में MSC साउथ अमेरिका से यूरोप तक स्ट्रीट ट्रेड में एक मेजर प्लेयर बन गया था। MSC ने रेफ्रिजरेटर गुड्स को मुंतकिल करने के लिए भारी मिकदार में रेफ्रिजरेटर कंटेनर्स में इन्वेस्ट करना शुरू किया, और ये स्मगलर्स के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी साबित हुई, क्योंकि स्मगलर्स मुख्तलिफ फ्रूट्स के कंटेनर्स में कोकेन को छुपा देते थे और ये कंटेनर्स स्कैनिंग सिस्टम से जल्दी मूव कर दिए जाते हैं, और पोर्ट्स पर मौजूद अमला इन कंटेनर्स को ज्यादा देर तक रोकना नहीं चाहता, क्योंकि फ्रूट्स जल्दी खराब होने वाली चीज है। कूलिंग कंपार्टमेंट कोकेन को छुपाने के लिए एक बेहतरीन जगह है, क्योंकि कूलिंग कंपार्टमेंट्स को कंटेनर की सील तोड़े बगैर ओपन या क्लोज किया जा सकता है। 2016 में पनामा कैनाल की एक्सपेंशन के साथ इन दो पोर्ट्स पर ट्रेड में इजाफा हुआ, जिसकी वजह से यहाँ पर रेफ्रिजरेटेड कंटेनर्स पहले से ज्यादा तादाद में आने लगे और कोकेन की स्मगलिंग में भी इजाफा हुआ। साथ ही साथ एंटवर्प और रॉटरडैम पोर्ट पर कोकेन की सीजन में भी इजाफा हुआ। चूंकि MSC इस रूट पर डोमिनेट कर रही थी, इसलिए ये स्मगलर्स के लिए आसान टारगेट बन गई। अब लॉ एनफोर्समेंट इन्वेस्टिगेटर्स के लिए हैरानकुन बात ये थी कि जब उन्हें पता चला कि US पोर्ट्स पर जो ड्रग्स यूरोप के थ्रू आती हैं वो US पोर्ट्स पर तो पकड़ी जाती हैं,
لیکن یورپین پورٹس پر وہ ٹریس نہیں ہوتی۔ یورپین اتھارٹیز نے جب مزید انویسٹیگیشنز کی تو انہیں ایم ایس سی ان سب میں ملوث نظر آئی۔ چنانچہ 2 سے 3 سالوں تک انہوں نے تقریباً 4 شپس کا پیچھا کرنا شروع کیا، جن میں ایم ایس سی ڈیزائر، ایم ایس سی کارلوٹا، ایم ایس سی آونی اور ایم ایس سی گیان شامل تھیں۔ ایم ایس سی گیان ایک بہت بڑا شپ ہے جو آج سمندروں میں سفر کرنے والے سب سے بڑے بحری جہازوں میں سے ایک ہے، جس کی لمبائی تقریباً 3 فٹ بال فیلڈز جتنی لمبی ہے۔ ایم ایس سی گیان جو کہ ساؤتھ امریکہ کے ویسٹ کوسٹ سے پناما کینال کے تھرو فلاڈیلفیا اور پھر وہاں سے یونائٹڈ اسٹیٹس کے ایسٹ کوسٹ کی طرف اور پھر روترڈیم اور اینفرڈ پورٹ کی طرف جا رہی تھی، جب یہ شپ ڈیلاویئر پر پہنچی تو اس کا استقبال کوسٹ گارڈز، فلاڈیلفیا پولیس، ہوم لینڈ سیکیورٹی آفیشلز اور کسٹم اینڈ بارڈر پروٹیکشن آفیشلز نے کیا۔ وہاں تقریباً 100 سے زائد لا انفورسمنٹ ایجنٹس ان کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے شپ کو گھیرے میں لے لیا اور عملے سے پوچھ گچھ کرنا شروع کر دی اور کوکین کی کھوج لگانا بھی شروع کر دی۔ تھوڑی ہی دیر میں لا انفورسمنٹ ایجنٹس کو کوکین کی کچھ مقدار ملی۔ جیسے وہ تلاشی لیتے رہے، ان کے ہوش اڑتے رہے۔ آخرکار وہ 20 ٹن کوکین اس شپ سے قبضے میں لے چکے تھے۔ ابتدائی طور پر لا انفورسمنٹ انویسٹیگیٹرز شوق میں چلے گئے تھے کہ اتنی بڑی مقدار میں کوکین اس شپ پر کیسے موجود ہو سکتی ہے، لیکن کروز انٹرویو اور فزیکل ایویڈنسز کو جانچنے کے بعد انہیں پتہ چلا کہ کوکین دراصل ساؤتھ امریکہ کے اوپن اوشن میں شپ میں لوڈ کی گئی تھی۔ جب گیان رات کے وقت اوپن اوشن سے گزرتی تھی تو چھوٹی کشتیاں اس کے قریب آ جاتی تھی اور گیان پر موجود کریو بڑی کرینز کی مدد سے کوکین ان چھوٹی کشتیوں سے گیان پر لوڈ کرتا تھا اور یہ اس کوکین کو مختلف کنٹینرز میں چھپا دیتے تھے۔ وہ سمندر میں یہ لوڈنگ ایک بار نہیں بلکہ کئی بار کرتے تھے۔ گیان کے عملے میں سے 8 افراد اس سمگلنگ آپریشن میں ملوث تھے، جن میں چیف میٹ بھی شامل تھا۔ ایم ایس سی گیان ہی نہیں بلکہ یو ایس اتھارٹیز نے ایم ایس سی کارلوٹا اور ایم ایس سی ڈیزائر سے بھی بھاری مقدار میں کوکین قبضے میں لی۔ 3 ممالک کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے ایم ایس سی کی مینجمنٹ سے رابطہ کیا اور انہیں اس معاملے سے آگاہ کیا۔ ایم ایس سی کا کہنا تھا کہ انہوں نے اسمگلنگ کو روکنے کے لیے کافی کوششیں کی ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے جو شپس ساؤتھ امریکہ سے یورپ جاتی ہیں ان شپس پر گارڈز بھی رکھے تھے۔ انہوں نے کئی اور طریقے بھی آزمائے جن سے اسمگلنگ کی روک تھام کی جا سکے۔ دراصل ایم ایس سی کا پوائنٹ یہ تھا کہ یہ ایک شپنگ کمپنی ہے اور یہ وہ سب کر رہی ہے جو دوسری تمام شپنگ کمپنیز کرتی ہیں۔ کریو کے 8 افراد جو کہ اسمگلنگ میں ملوث پائے گئے، ان پہ فرد جرم عائد کر دی گئی اور وہ اب اپنی سزائیں کاٹ رہے ہیں۔ ایک قانون کے مطابق اگر آپ کسی بھی غیر قانونی کارگو کے ساتھ پکڑے جاتے ہیں تو آپ پر $1000 پر کلو گرام جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ کسٹم اتھارٹیز نے جب 20 ٹن کوکین کو $1000 پر کلو پر ملٹیپلائی کیا اور جرمانے کا حساب لگایا تو یہ $600 ملین سے زیادہ تھا اور یہ کمرشل کیریئرز کے خلاف اب تک کا سب سے بڑا جرمانہ تھا۔ آپ کو ہماری یہ معلوماتی ویڈیوز دیکھ کر کیسا لگا؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔